औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा जो है वो क्रिएटिव राइटिंग कोर्स का आगाज़ होने जा रहा है और आज हमारा जो है वो पहला लेक्चर है क्रिएटिव राइटिंग का। और इसमें मैं जो है वो आपको मतलब तारुफ़ दूंगी। आज हमारी तारुफ़ी क्लास है और मैं हूँ आपकी कोर्स इंचार्ज आयशा सरफराज। आज के लेक्चर में जो अहम पॉइंट हैं, अहम नुकात हैं, वो हैं कि क्रिएटिव राइटिंग क्या होती है, ठीक है। उसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगी कि क्रिएटिव राइटिंग के मकासद क्या होते हैं। उसके बाद क्रिएटिव राइटिंग के बुनियादी असूल, ठीक है। देन मैं आपको बताऊंगी कि क्रिएटिव राइटर कैसे बना जा सकता है। और आज का जो हमारा मतलब सीखने का काम है, क्योंकि तारुफ़ी क्लास है तो मैं आप लोगों को एक छोटा सा काम दूंगी कि अपना तारुफ़ आप लिखें और उसका मैं लिखने का तरीका बताऊंगी, ठीक है। अब बात जो है वो आती है कि क्रिएटिव राइटिंग क्या होती है। क्रिएटिव राइटिंग बेसिकली जो है वो दो लफ्ज़ों पे मुश्तमिल है, ठीक है। एक क्रिएटिव, एक राइटिंग। जो लफ्ज़ क्रिएटिव है इसका मतलब है इमेजिनेशन करना, ठीक है, या आप कह सकते हैं तख्लीक करना। और लफ्ज़ राइटिंग का आप सबको मतलब पता है कि इसका मतलब है लिखना। तो हम ये कह सकते हैं कि क्रिएटिव एक मतलब ओरिजिनल राइटिंग जिसमें हमारे ख़यालात और तजर्बात को नए और मुनफरिद लफ्ज़ों की सूरत में, यानी कि एक इमेजिनेशन वे में जो बयान करने का या पेश करने का हुनर है, उसको हम कहते हैं क्रिएटिव राइटिंग, ठीक है। और क्रिएटिव राइटिंग को अगर इंग्लिश में हम बयान करें तो वो कहते हैं कि द आर्ट ऑफ मेकिंग न्यू थिंग्स इज़ कॉल्ड क्रिएटिव राइटिंग। या आप ये कह सकते हैं कि नए लफ्ज़ों को तख्लीक करना जो है वो क्रिएटिव राइटिंग कहलाता है, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि एक जो हम क्रिएटिव राइटिंग करते हैं, ठीक है, तो उसका जो है वो मकसद क्या होता है, पीछे जो है वो हमारा मकासद क्या होते हैं। तो पहली बात तो ये है कि या तो हम इसका मकसद ये हो सकता है कि हम ख़ुद को या दूसरों को एंटरटेन करने के लिए लिख रहे हैं, ठीक है। या फिर जो है वो हम एक स्पेसिफ़िक मौजू ले रहे हैं, जैसे माशरती, सियासी और मज़हबी जो मसाइल हैं उनको उजागर करने के लिए, ठीक है। या फिर माशरे में जो बेकस या गरीब लोग होते हैं या जिनको कोई मसाइल आ रहे होते हैं और उनको उनकी बात जो है वो माशरे के बड़े लोगों तक, स्पेशली हुकूमत तक पहुंचाने के लिए और उनकी मदद करने के लिए लिख सकते हैं, ठीक है। और मस्बत सोच के फ़रोग़ के लिए और इसी तरह मनफी जो सोच है उसको कम करने के लिए और अपने ख़यालात को लफ्ज़ों की सूरत में लोगों तक पहुंचाने के लिए जो है वो हम क्रिएटिव राइटिंग करते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें क्रिएटिव राइटिंग की इक़साम की, तो इस टाइम उर्दू अदब में या इंग्लिश में भी जितना भी लिटरेचर हमारे पास मौजूद है वो सारा का सारा क्रिएटिव राइटिंग में आता है। मतलब हम कह सकते हैं कि क्रिएटिव राइटिंग एक बहुत ही वसी फील्ड है, ठीक है। तो इसकी जो है बहुत से इक़साम हैं, लेकिन मैं आप लोगों को सिर्फ चंद बुनियादी इक़साम बताऊंगी जो हमारे कोर्स का हिस्सा है और हम कोर्स में जो है वो सीखेंगे या कवर करेंगे, ठीक है। और उसमें आ जाते हैं कालम निगारी, मज़मून नवीसी, नावल निगारी, अफ़साना निगारी, दास्तान गोई, संवा हयात और मुकालमा निगारी वग़ैरह। उसके बाद आ जाता है क्रिएटिव राइटिंग के बुनियादी असूल जो आप सबको ज़रूर पता होने चाहिए। आगे आप लोगों ने तसानीफ़ लिखनी है तो इन बातों को आपने ज़रूर मद्देनज़र रखना है। मौजू पर गिरफ्त हासिल होना, इसका क्या मतलब हुआ कि जिस मौजू पे आप लिख रहे हैं, सबसे पहले तो ये है कि उस मौजू से मुतालिक आपके पास बहुत सारी मालूमात होनी चाहिए, आपके पास बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन और इल्म होना चाहिए, ठीक है। अगर आप सियासत पे लिख रहे हैं, आप मज़हब पे लिख रहे हैं, आप जो माशरती वैल्यूज़ होती हैं या माशरती मसाइल होते हैं, जो टॉपिक आप लें, जो मौजू लें, उस पे आपकी गिरफ्त हो,
ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ پورا انصاف کے ساتھ جو ہے وہ لکھ سکیں۔ پھر ہے کہ شروعات ہمیشہ خوبصورت ہونی چاہیے، شروع ہمیشہ ایسے کریں، کسی اتنے خوبصورت انداز میں کریں کہ جو پڑھنے والا ہے وہ جو ہے وہ اسے آگے پڑھتا ہی چلا جائے، وہ رکے نہ، ٹھیک ہے، مطلب وہ اس کو اپنی گرفت میں لے لے۔ پھر اس کے بعد ہے کریکٹر بلڈنگ۔ آپ جتنی بھی تصانیف یا اردو ادب کی جتنے بھی اہم پہلو دیکھیں، جیسے پوئٹری ہے، جیسے ناول ہے، افسانہ ہے، مضمون ہے، تو اس میں ہر جو چیز ہے اس میں کریکٹر بلڈنگ ضرور ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ مطلب اگر آپ ایک ڈرامہ لکھ رہے ہیں یا ناول لکھ رہے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے میں نے کتنے کریکٹر لینے ہیں، کیسے لینے ہیں، اور ان کا اختتام کیسے کرنا ہے، اور وہ کس طرح سے جو ہے وہ آگے کمیونیکیٹ کریں گے، یا وہ کس طرح سے میں آگے لے کر چلوں گی۔ اس کے بعد ہے ذہن میں خاکہ تیار کرنا۔ یہی چیز کہ جو بھی چیز آپ لکھنے لگیں اس کو سب سے پہلے امیجنیشن میں لے آئیں، امیجن کریں، ٹھیک ہے، اپنے مائنڈ میں پہلے تیار کریں میں نے اتنے کریکٹر لینے ہیں، میں نے جو ہے وہ مطلب میں نے اس طرح سے لکھنا ہے، اور یہاں سے میں سٹارٹ لوں گی اور یہاں سے میں جو ہے وہ اس کا اینڈ کر دوں گی۔ اس کے بعد ہے پلاٹ دینا۔ پلاٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ جو آپ لکھ رہے ہیں، جو تصانیف لکھ رہے ہیں یا جو چیز لکھ رہے ہیں اس کا مطلب جو آپ کا پیس آف رائٹنگ ہے وہ شروع کہاں سے ہوگا، اس کا جو ہے وہ مڈ مطلب درمیانی حصہ کیسا ہوگا، اور اس کا آپ اینڈ کس طرح سے کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آ گیا پلاٹ۔ اس کے بعد سیٹنگ واضح ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، مطلب ہر چیز کے آپ نے جو اختتام ہے وہ کب کرنا ہے، آپ کے لکھنے کا مقصد کیا ہے، ٹھیک ہے، آپ کا جو ہے وہ پلاٹ کیسا ہونا چاہیے، آپ کے کریکٹر کیسے ہونے چاہیے، اوور آل جتنی بھی سیٹنگ ہے وہ جو ہے وہ واضح ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، جذباتی پہلو نمایاں ہو۔ جو جذبات ہوتے ہیں، دیکھیں آپ کو ایک سٹوری پڑھ رہی ہیں اور وہ پڑھتی جا رہی ہیں، آپ کی صحت پہ اس نے کوئی اثر نہیں کیا، تو مطلب وہ تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہ ہوا۔ ہمیشہ ایسا لکھیں، ایسے لفظوں کا چناؤ کریں جو پڑھنے والے پہ جو ہے وہ جذباتی طور پہ جو ہے وہ اثر کرے، اسے پڑھ کے خوشی ہو، ٹھیک ہے، وہ پڑھ کے اچھا فیل کرے اور اس سے وہ جو ہے وہ داد دیے بنا نہ رہ سکے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آخر میں کوئی اچھا پیغام ضرور دے، یعنی کہ آپ نے جو بھی لکھنا ہے، جو بھی کریٹیو رائٹنگ کرنی ہے، جو چیز بھی لکھنی ہے، ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے مطلب ایٹ دا اینڈ اس کا رزلٹ بہت اچھا ہونا چاہیے۔ اور آج کا ہمارا کام مختصر سا دے رہی ہوں کیونکہ ہماری تعارفی کلاس تھی، تو اردو میں مطلب اردو ادب میں جو آپ اپنا تعارف لکھتے ہیں وہ کیسے لکھتے ہیں، اس میں سب سے پہلے آپ نے اپنا نام دینا ہے، جیسے کہ اگر میں اگزامپل دوں، عائشہ سرفراز یا عائشہ بنت سرفراز، شہر کا نام، اپنے شہر کا نام لکھیں، پھر اس کے بعد تعلیم، اپنی کامیابیوں میں آپ اپنی سکلز بھی جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ میں جو ہے وہ کیا کیا سکلز ہیں۔ اس کے بعد ہے مشاغل، ٹھیک ہے، آنے والی زندگی میں آپ کیا بننا چاہتے ہیں، یہ سارا کچھ جو ہے وہ اردو ادب میں لکھا جاتا ہے، اور آپ کا کل کا بھی یہی کام ہے جو آپ مجھے چیک کروائیں گی کر کے کہ آپ نے انہی پوائنٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنا جو ہے وہ تعارف دینا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو جو ہے وہ آج کا لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا، کچھ سمجھنا ہے تو مجھ سے پوچھ لیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔